that what would I look for a life partner if I have to choose a life partner for my son Farik Husadai. Number one, the choice will depend on my son, not on me, because my son would be leading a life with his wife. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया गया था कि वो अपने बेटे फारिक की शादी किस लड़की से करेंगे। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने होने वाली बहू से मुताल्लिक सब कुछ बताया। ये भी बताया कि उनकी होने वाली बहू में क्या खुसूसियात होंगी। दोस्तों, आज की वीडियो इसी हवाले से है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का क्या जवाब दिया और एक आम मुसलमान को शादी के लिए लड़की का इंतखाब करते वक्त दीन इस्लाम की रोशनी में किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, ये भी डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल के जवाब में बताया था। टीम हम कदम डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से की गई अंग्रेजी जबान में गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाई है। आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरा बेटा किससे शादी करना चाहता है, ये फैसला खालिसतन वही करेगा। हाँ, मेरी रहनुमाई जरूर होगी, आखिर मैं उसका वालिद हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं अपने बेटे के लिए जैसी बहू चाहता हूँ, इत्तफाक है और खुशकिस्मती की बात यह है कि मेरा बेटा भी वैसी ही बहू चाहता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरे बच्चों की तरबियत में और उन्हें दीन इस्लाम की तबलीग के काम की जानिब गामजन करने में मेरी बीवी का बहुत अहम किरदार है और वो भी मुबल्लिगा हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि 80% हिस्सा मेरी बीवी के नाम जाता है, जिन्होंने बहुत मेहनत से मेरे बच्चों को दीन इस्लाम की जानिब राग़िब किया और अब मेरा पूरा खानदान दाई बन चुका है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शादी करने के लिए किसी भी औरत में 4 चीजें तलाश करो: दौलत, शराफत, खूबसूरती और मजहब। और इनमें से सबसे अहम नुक्ता मजहब है, यानी वो दीन इस्लाम पर मुकम्मल तौर पर अमल करती हों। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि वो अपने साहबजादे फारिक को कहेंगे कि वो जब भी शादी के लिए किसी खातून का इंतखाब करें तो उस लड़की का इंतखाब करें जो मजहब के बहुत करीब हो। मैं मजहब को 95% अहमियत दूंगा। अल्लाह ताला भी इरशाद फरमाता है कि जो लोग दुनिया की तलाश में लग जाते हैं वो अपनी आखिरत खो देते हैं, और जो आखिरत की तलाश में लगते हैं वो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि मैं नहीं चाहूंगा कि मेरा बेटा अपनी बीवी के पैसों पर पलना शुरू हो जाए। अगर मेरा बेटा किसी गरीब लड़की से शादी करता है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अगर वो किसी दरमियाने दर्जे की अमीर लड़की से शादी करता है तब भी ठीक है, लेकिन अगर वो किसी बहुत ही अमीर लड़की से जो कि $1,000,000 कमाने वाले किसी बाप की बेटी होगी उससे शादी करना चाहे तो मैं ऐसा नहीं चाहूंगा, क्योंकि मेरे नजदीक दौलत की नहीं बल्कि तकवा और ईमान की अहमियत ज्यादा है। और जहां तक खूबसूरती की बात है तो मैं चाहूंगा कि मेरा बेटा उससे प्यार करे, मगर ये ज्यादा अहमियत नहीं रखता, लिहाजा मैं खूबसूरती को सिर्फ 2 से 3% अहमियत दूंगा, लेकिन 95% अहमियत दीन इस्लाम पर अमल करने की है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये तो वो खुसूसियात हैं जो दीन इस्लाम कहता है और शरीयत के मुताबिक हैं। मैं क्या चाहता हूँ वो 8 खुसूसियात क्या हैं वो भी आपके सामने रखता हूँ। पहली शर्त यह है कि मेरी बहू दीन इस्लाम पर कुरान और हदीस की रोशनी में मुकम्मल तौर पर अमल करने वाली हो। मेरी बहू तकवा, तौहीद और ज़कात, नमाज, तमाम फराइज पूरे करती हो। दूसरी अहम शर्त यह होगी कि वो किसी भी हराम काम से दूर रहे, किसी भी छोटे बड़े गुनाह से भी दूर रहना पसंद करती हो। तीसरी शर्त यह है कि वो नेक होनी चाहिए और नेकियां करने की ख्वाहिश रखती हो दीन इस्लाम के मुताबिक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने वाली हो। 5 वक्त की नमाज के अलावा नमाज तहज्जुद, सुन्नत मौक़दा और दीगर तमाम इबादत भी करती हो। माह सय्याम यानी रमज़ानुल मुबारक में रोज़े रखती हो और इसके अलावा भी जो नफली रोज़े हैं वो भी रखती हो। माह मुहर्रम में 3 रोज़े, शवाल के 6 रोज़े और दीगर नफली इबादत ज़रूर करती हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि चौथी अहम शर्त यह है कि मेरी होने वाली बहू दीन इस्लाम की दावत और तबलीग के लिए एक जज्बा रखती हो। वो दुनिया भर के मुसलमानों और गैर मुस्लिमों को दीन इस्लाम की हकीकी रोशनी उन तक पहुंचाने की जिद्दोजहद करती हो। 5वां नुक्ता यह है कि वो शादी के बाद मेरे बेटे को दावत और दीन इस्लाम की तबलीग में मजीद काम करने की तरगीब दे और उसकी सपोर्ट करती हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि छठी अहम शर्त यह है कि वो बहुत ही आसाइशों वाली जिंदगी गुजार
گزارنے کی خواہش نہ رکھتی ہو، سادہ زندگی بسر کرتی ہو۔ الحمدللہ میرے بیٹے فارق کی زندگی بہت پرسکون ہے اور مناسب ہے، لیکن بہت زیادہ امیر زادوں والی زندگی مجھے پسند نہیں، اور اگر اسلام کی تبلیغ کے لیے میری بہو کو کسی موقع پر اپنا کچھ سکون اور آرام چھوڑنا پڑا تو وہ اس سے کوئی گریز نہ کرے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ 7ویں شرط یہ ہے کہ میری بہو انگریزی زبان روانی کے ساتھ بول سکتی ہو، کیونکہ میرے بیٹے کو انگریزی زبان بولنا پسند ہے اور وہ عام طور پر انگریزی میں ہی گفتگو کرتا ہے۔ اور 8ویں اہم شرط یہ ہے کہ میرا بیٹا ملیشیا میں ہی رہنا چاہتا ہے اور وہ ابھی بھی ملیشیا میں رہ رہا ہے، تو میری ہونے والی بہو اس کے ساتھ ملیشیا میں رہنے کو تیار ہو، اور کسی بھی موقع پر اگر دنیا کے کسی اور ملک میں جا کر آباد ہونا پڑے تو وہ وہاں جانے کو بھی تیار ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا یہ تو وہ 8 بنیادی خصوصیات ہیں جو میری ہونے والی بہو میں ہونا بہت ضروری ہے، ان کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا۔ مزید بھی کچھ خصوصیات ہیں جن پر سمجھوتا کیا جا سکتا ہے۔ دوستو یہ خصوصیات جاننا بھی بہت ضروری ہے، آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلی خصوصیت یہ کہ وہ عربی زبان پر عبور رکھتی ہو، عربی سمجھتی ہو، قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کر سمجھ سکتی ہو۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے بچے اور میری بیوی، ہمارا پورا خاندان عربی زبان پر عبور رکھتا ہے اور ہم عربی میں گفتگو بھی کرتے ہیں۔ دوسری شرط یہ ہے کہ وہ داعیہ ہو، یعنی دین اسلام کی تبلیغ کرتی ہو مسلمانوں اور غیر مسلموں کے لیے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اس کی تعلیم اسلامی ہو اور اس نے کسی بھی یونیورسٹی سے دین اسلام سے متعلق بیچلرز ڈگری کر رکھی ہو۔ یاد رکھیے کہ بیچلرز ڈگری سے مراد 16 سالہ تعلیمی تجربہ ہے۔ چوتھی شرط یہ ہے کہ وہ حافظ قرآن ہو، کیونکہ میرا بیٹا بھی حافظ قرآن ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میرے بچوں کے بچے بھی حافظ قرآن ہوں۔ پانچویں شرط یہ ہے کہ اگر وہ کسی اسلامی تنظیم کے ساتھ کام کر رہی ہو تو یہ اچھا ہے، اور چھٹی اہم شرط یہ ہے کہ اس نے دنیا کے کئی عالمی اسلامی عالم دین کو گفتگو کرتے ہوئے سن رکھا ہو اور وہ دین اسلام کی تبلیغ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ وہ 8 اور 6 خصوصیات ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ میری بہو میں ہوں۔ ہاں ان میں اونچ نیچ ہو سکتی ہے، لازمی نہیں کہ بالکل ویسا ہی ہو جیسا میں چاہ رہا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ وہ ہمارے ہی کلچر کی ہو۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی چائنیز کسی افریقن کے ساتھ رہنا شروع کر دے، ایسے تعلقات عام طور پر چلنا مشکل ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اپنا جواب مکمل کر چکے تھے۔ دوستو ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں، آپ بتلائیے اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو آپ اپنی ہونے والی اہلیہ میں کیا خصوصیات تلاش کریں گے، اور اگر آپ کی شادی ہو چکی ہے تو آپ کی بیوی میں کیا بتائی گئی تمام خصوصیات ہیں؟ دوستو کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ٹیم ہم قدم کو آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے۔ یاد رکھیے کہ آپ کی جانب سے کامنٹ کرتے ہوئے مناسب الفاظ استعمال کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ سینکڑوں لوگ آپ کے یہ کامنٹ پڑھتے ہیں اور ان سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ لاتی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔